बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। एक सवाल पूछा गया है कि जो लोग छुट्टी आए थे कोरोना की वजह से वापस ना जा सके, कफील भी जवाब नहीं दे रहा जबकि हुकूक भी बाकी हैं, वो क्या करें। ऐसे तारकीन जिनके वाजिबात आजिर के ज़िम्मे वाजिबुल अदा हैं, इन्हें चाहिए कि वो पाकिस्तानी समंदर पार वजारत के तवस्सुत से सिफारत खाने को तमाम तफसीलात फराहम करें। साथ ही वाजिबात का भी जिक्र किया जाए ताकि सिफारत खाने के जरिए उनकी वकालत करते हुए लेबर कोर्ट में केस दायर किया जाए। वजारत समंदर पार को जब दरखास्त दें तो उसमें इस अमर का भी जिक्र जरूर कर दें कि आप वापस नहीं जा सके, जिसकी वजह से कफील या कंपनी ने आपके स्टेटस को खिर्ज व लम्यत में डाल दिया है, जो खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी है, जिस पर कानून के मुताबिक 3 बरस के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। यानी इस दौरान ब्लैक लिस्ट किए जाने वाला गैर मुल्की इस मुद्दत तक किसी भी वीजे पर मुमलिकत नहीं आ सकता। आप अगर चाहें तो वहां से भी वजारत इफरादी कुव्वत की वेबसाइट पर अपना केस दायर कर सकते हैं और उसमें ये ज़रूर तहरीर करें कि आपने कफील से राब्ता करने की कोशिश की मगर वहां से कोई जवाब नहीं दिया जा रहा है और आपके इतने अरसे के वाजिबात बाकी हैं। ताहम ये बेहतर होगा कि सिफारत खाने के तवस्सुत से केस दायर करें, क्योंकि दरखास्त अरबी में होना लाजमी है और सिफारत खाने में इस हवाले से बाकायदा एक शोबा काम कर रहा है। अलावा अज़ीम सिफारत खाने के तवस्सुत से दायर किए जाने वाले केस की समाअत भी निस्बतन जल्दी होती है। एक और सवाल पूछा गया है कि आज़ाद वीज़े पर सऊदी अरब आया था एजेंट के जरिए। 1 साल गुजरने के बाद एजेंट ने मुझसे 2600 रियाल लेकर मेरा 1 साल का वीज़ा बढ़ा दिया, जिसके 4 माह बाद मैंने चेक कराया तो मालूम हुआ कि मेरा इकामा नहीं बढ़ा है बल्कि हुरूब लगा दिया गया था। कफील को फ़ोन किया मगर उसने जवाब नहीं दिया, जबकि एजेंट ने मेरा नंबर ही ब्लॉक कर दिया है। हुरूब लगे हुए भी 4 बरस हो गए हैं। मालूम ये करना है कि किस तरह खुरूज निहाए जा सकता हूँ या कफालत तब्दील करा सकता हूँ। याद रखें कि सऊदी अरब में आज़ाद वीज़े का कोई तसव्वुर नहीं है, ये सिर्फ एजेंटों की इजाद करदा इस्तिलाह है जिससे हकीकत का कोई ताल्लुक नहीं है। आपके बकौल आपका हुरूब लगे हुए 4 बरस हो गए हैं। अब इसको कैंसिल कराना इंतहाई मुश्किल अमर है और हुरूब ख़त्म हुए बगैर इकामा तजदीद नहीं हो सकता और ना कफालत की तब्दीली मुमकिन है। इसलिए बेहतर है कि आप सिफारत खाने के शोबा वेलफेयर से राब्ता करें, जहाँ से आपको तरहील के जरिए खुरूज लगाया जाएगा। यहाँ ये बात भी याद रखें कि तरहील के जरिए खुरूज लगाकर जाने वाले दोबारा वर्क वीज़े पर मुमलिकत नहीं आ सकते। इसलिए तमाम उमूर को सामने रखने के बाद फैसला करें। अगर कफील से राब्ता हो जाता है तो बेहतर है आप कौंसलेट के शोबा वेलफेयर से राब्ता करके इन्हें कफील और एजेंट का नंबर फराहम करें ताकि वहाँ मौजूद अफसरान आपके कफील से बात करें। अगर मुमकिन हुआ तो इकामा तजदीद कराने के बाद किफालत की तब्दीली या खुरूज निहाए का कोई रास्ता निकल आएगा। एक और सवाल पूछा गया है कि मेरा पेशा साए खास का है, इसे किस तरह तब्दील कराया जा सकता है। साए खास यानी फैमिली ड्राइवर का पेशा वजारत मेहनत के दायरा में नहीं आता। इस पेशे पर आने वालों के लिए लाजमी है कि वो अपने पेशे के मुताबिक ही काम करें। फैमिली ड्राइवर के वीज़े पर आने वाले क्योंकि निजी कफील के जेर कफालत होते हैं, इन पर आम पेशों के एतबार से लेबर ऑफिस और सऊदीयाइजेशन के कानून की शिक लागू नहीं होती, जबकि दीगर पेशों पर आने वालों के इकामों की तजदीद के वक्त लेबर ऑफिस की फीस लागू होती है। इसलिए साए खास या हारिस मंजिली, मज़ारे, खानसामा, होम नर्स वगैरह के वीज़ों पर जो अफराद आते हैं वो फ़र्द वीज़े कहलाते हैं। इनके लिए कानून मुख्तलिफ होता है। इन वीज़ों पर जो अफराद मुमलिकत में मुकीम हैं उनका पेशा तब्दील नहीं होता। एक और सवाल पूछा गया है कि मेरी शादी सऊदी अरब में ही हुई थी। मसला यह है कि मेरे कफील ने मेरा हुरूब लगा दिया है। मैं साए खास के इकामे पर हूँ, इस बारे में मेरी रहनुमाई करें। सऊदी अरब में हुरूब होने की सूरत में इसे 20 दिन के अंदर कफील कैंसिल कराने का मजाज है। मुकर्रर मुद्दत गुजर जाने के बाद हुरूब को ख़त्म कराना अज खुद मुश्किल हो जाता है, जिसके लिए ये साबित करना होता है कि हुरूब गलत लगाया गया था। आप साए खास यानी फैमिली ड्राइवर के वीज़े पर हैं, जो इनफरादी कफील का वीज़ा कहलाता है।
ہے۔ آپ کو چاہیے کہ کفیل سے بات کر کے جو اختلاف ہوا اسے دور کریں تاکہ حروف کو کینسل کیا جا سکے۔ بصورت دیگر مقررہ مدت گزرنے کے بعد معاملات کافی دشوار ہو جائیں گے، اس لیے بہتر ہے کہ کفیل سے بات کر کے حروف کو ختم کروا لیں، کیونکہ آپ کی فیملی بھی آپ کے ساتھ ہے۔ ریاض میں گاڑیاں چرانے والا گروہ گرفتار۔ ریاض پولیس کے ترجمان کا کہنا ہے کہ پولیس ٹیموں نے گاڑیاں چرانے والے 10 رکنی گروہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزمان میں 6 سعودی اور 4 غیر ملکی، جن میں 2 درانداز شامل ہیں۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق پولیس کو گاڑیاں چرائے جانے کی متعدد رپورٹس موصول ہوئی تھیں، جن پر پولیس کے مخصوص یونٹس کو ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹاسک دیا گیا۔ پولیس کے خفیہ یونٹس ملزمان کا سراغ لگانے میں کامیاب ہو گئے، جن کی نشاندہی کے بعد انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ ریجنل پولیس ترجمان کا کہنا تھا کہ ملزمان نے 79 گاڑیاں چرائی تھیں، جنہیں لوٹ مار کے علاوہ مختلف جرائم کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ پولیس نے گروہ کے قبضے سے تمام مسروقہ گاڑیاں برآمد کر لی ہیں۔ ملزمان کے خلاف چوری اور لوٹ مار کا مقدمہ درج کر کے انہیں پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے، جہاں ان کا کیس مکمل کرنے کے بعد فوجداری عدالت میں مقدمہ پیش کیا جائے گا۔ سعودی عرب میں کورونا سے صحت یابی میں اضافہ۔ سعودی عرب میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا میں مبتلا 5628 نئے کیسز کی تصدیق ہونے کے بعد اب تک اس مرض میں مبتلا مجموعی کیسز کی تعداد 6,04,672 تک پہنچ گئی ہے۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے حوالے سے سبق نیوز کا کہنا ہے کہ مملکت کے مختلف ریجنز میں کورونا میں مبتلا 2 افراد کے ہلاک ہونے کے بعد مجموعی ہلاکتیں 8,903 ہو گئی ہیں۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ کورونا سے شفایاب ہونے والوں کی تعداد میں بھی اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ایک ہی دن میں 3,511 افراد کا کورونا ٹیسٹ منفی آنے کے بعد اب تک اس مہلک وائرس سے 5,58,546 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ مملکت کے مختلف ریجنز میں کورونا کے زیر علاج مریضوں میں سے 287 کی حالت نازک ہے، جنہیں انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں رکھا گیا ہے۔ واضح ہے کہ سعودی عرب میں کورونا سے بچاؤ کے لیے ویکسین کی بوسٹر ڈوز لگائی جا رہی ہے، جس کے لیے توکلنا اور صحتی ایپس پر پیشگی وقت حاصل کرنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے مملکت میں سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کو وائرس سے بچاؤ کے لیے مفت ویکسین لگانے کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ لانڈریز کے نئے ضوابط جاری، خلاف ورزی پر جرمانہ ڈبل۔ سعودی وزارت بلدیاتی امور، دیہی ترقی اور ہاؤسنگ نے لانڈریز کے لیے نئے ضوابط جاری کر دیے ہیں۔ تفتیش کا آغاز آج بروز ہفتہ 15 جنوری سے کیا جائے گا۔ عاجل نیوز کے مطابق لانڈریز مالکان کو خبردار کیا گیا ہے کہ احتیاطی امور کے تحت مقررہ ضوابط پر عمل کرنا ضروری ہے۔ خلاف ورزی پر 2000 ریال تک جرمانہ کیا جائے گا۔ جاری کیے گئے ضوابط کے مطابق دھلائی کے لیے آنے والے کپڑے براہ راست زمین پر رکھنا غیر قانونی ہے، جس پر 1000 ریال جرمانہ ہوگا۔ لانڈری میں آنے والے کپڑوں کو مخصوص باسکٹ میں رکھا جائے تاکہ کپڑے آلودہ نہ ہوں اور جراثیم سے محفوظ رہیں۔ خلاف ورزی کے حوالے سے وزارت کا مزید کہنا تھا کہ لانڈریز کو ضوابط کے بارے میں مطلع کر دیا گیا ہے۔ دوسری بار خلاف ورزی ریکارڈ ہونے کی صورت میں جرمانے کی رقم ڈبل کر دی جائے گی۔ لانڈری میں عارضی چھت پر کپڑے دھونے کا انتظام کرنا غیر قانونی شمار کیا جائے گا۔ دکان کے بالائی حصے کو تقسیم کرتے ہوئے عارضی چھت بنانے یعنی 2 چھتی سے دکان میں سلن پیدا ہو جاتی ہے، جس سے جراثیم وہاں جمع ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ ایسی ڈبل چھت لانڈری کا استعمال منع ہے۔ ایسا کرنے پر جرمانہ 2000 ریال مقرر کیا گیا ہے۔ دوبارہ خلاف ورزی ریکارڈ کیے جانے پر جرمانے کی رقم ڈبل کی جا سکتی ہے۔ واضح ہے کہ وزارت بلدیات کی جانب سے مختلف شعبوں کے لیے ضوابط جاری کیے گئے ہیں، جن پر عمل کرنا ضروری ہے۔ اس بارے میں وزارت نے متعدد تفتیشی ٹیمیں بھی مقرر کی ہیں۔ تفتیشی ٹیمیں مقررہ خلاف ورزیوں کے حوالے سے دکانداروں کو مطلع کرتی ہیں۔ بعد ازاں وہی خلاف ورزی دہرائے جانے کی صورت میں جرمانہ کیا جاتا ہے۔ لانڈریز کے لیے جاری کیے جانے والے نئے ضوابط کے تحت انہیں اس امر کا پابند بنایا گیا ہے کہ وہ دھلائی کے لیے لائے جانے والے کپڑے براہ راست فرش پر نہ رکھیں، بلکہ انہیں مخصوص باسکٹ میں ڈالیں تاکہ کپڑوں کو جراثیم نہ لگیں۔ علاوہ ازیں کپڑے دھونے کے لیے حفظان صحت کے اصولوں کا بھی خیال رکھا جائے تاکہ لوگ بیماریوں سے محفوظ رہیں۔
मस्जिदुल हरम में 6000 छतरियां तकसीम की गईं। हरमैन शरीफैन इंतजामिया ने जुमे को उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों को बारिश और मौसमी हालात से बचाने के लिए छतरियां तकसीम की हैं। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक हरमैन शरीफैन इंतजामिया ने ट्विटर अकाउंट पर बताया है कि जुमे को मस्जिदुल हरम में उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों में 6000 छतरियां तकसीम की गई हैं। इस हवाले से हरमैन शरीफैन जनरल प्रेसिडेंसी इंतजामिया का कहना है कि छतरियों की तकसीम ज़ायरीन की खिदमत हमारे लिए एजाज़ है। हरमैन शरीफैन इंतजामिया गर्मी के मौसम, बारिश और इसी तरह के बदलते मौसमी हालात में छतरियों की तकसीम का एहतमाम करती रहती है। इंतजामिया का कहना है कि माजी में भी छतरियों की तकसीम का सिलसिला ज़ायरीन हरम में जारी था और आइंदा भी ये सिलसिला जारी रहेगा। हरमैन इंतजामिया ज़ायरीन हरम और नमाजियों की राहत व आराम के लिए हर मुमकिन इक़दाम करती रहती है ताकि आने वाले लोग आसानी से इबादत और दीगर काम अंजाम दे सकें और राहत महसूस करें। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।